अलैकुम, TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। दुनिया संजीदगी से भारतीय एटमी हथियारों की हिफाजत पर तवज्जो दे, वजीर आजम इमरान खान। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा आइंदा 3 साल के लिए आर्मी चीफ मुकर्रर। भारतीय आबी दहशतगर्दी, पाकिस्तानी दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल। कश्मीर के मामले पर ओपोजिशन जमातों की APC। कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर मुनकसिम खानदानों का एहतजाज। हुकूमत का पहला साल मुल्की इस्तेकाम, दूसरा तामीर पाकिस्तान का है, फिरदौस आशिकवान। हुकूमती झूठ के पलंदे पर वाइट पेपर जारी कर देंगे, मरियम औरंगजेब। आसिफ अली जरदारी और फरियाल टालपुर के जुडिशल रिमांड में 5 सितंबर तक तौसी। बन्नू की ताजिर एसोसिएशन पोलियो मुहिम के बायकॉट के मामले पर 2 धड़ों में तकसीम। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय रियासती दहशतगर्दी जारी, 15वें रोज भी कर्फ्यू और दीगर पाबंदियां बरकरार। कनाडा के शहर टोरंटो में कश्मीरियों के हक में मुजाहरा। अफगानिस्तान में अपनी जानों का नजराना देने वाले कैनेडियन फौजियों के एजाज में तकरीब। कनाडा के सूबे ऑन्टेरियो में पुलिस को करोड़ों रुपए का पनीर चोरी करने वाले की तलाश। क्रिस्टिया फ्रीलैंड चीन के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी बंद करे, चीन। बर्नी सैंडर्स ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को नस्ल परस्त और इस्लाम दुश्मन करार दे दिया। हांगकांग में मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से तिजारती मुआहदा मुतासिर हो सकता है, अमरीका। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि भारत पर फाशिस्ट हिंदुओं ने जर्मन नाजियों की तरह कब्जा कर लिया है। मकबूजा कश्मीर में महसूर 90 लाख कश्मीरियों की जिंदगी खतरे में है। इस सूरत हाल पर दुनिया में खतरे की घंटियां बजनी चाहिए। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि भारत पर फाशिस्ट हिंदुओं ने जर्मन नाजियों की तरह कब्जा कर लिया है। मकबूजा कश्मीर में महसूर 90 लाख कश्मीरियों की जिंदगी खतरे में है। इस सूरत हाल पर दुनिया में खतरे की घंटियां बजनी चाहिए। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक ताज़ा बयान में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि UN मुबस्सिरीन को मकबूजा कश्मीर जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि दुनिया फाशिस्ट नस्ल परस्त मोदी हुकूमत के हाथ में एटमी हथियारों की हिफाजत के लिए संजीदा नोटिस ले। यह मामला न सिर्फ खित्ते बल्कि दुनिया पर भी असर अंदाज हो रहा है। उनका कहना था कि खतरा पाकिस्तान, भारत में मौजूद अक़लियतों के लिए भी है। कोई भी शख्स अगर गूगल करे तो उसे नाज़ी नजरियात और RSS की आइडियोलॉजी में मुमासलत नजर आ जाएगी। वज़ीर आज़म ने बताया कि RSS के गुंडे तबाही मचाते फिर रहे हैं। 40 लाख भारतीय मुसलमानों को हिरासत और शहरियत मनसूखी का सामना है। जिन बोतल से बाहर आ चुका है, आलमी बिरादरी इसे रोके। और यहाँ पर खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताएं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसीक कर दी गई है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। पाक फौज के सिपहसालार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसीक कर दी गई। वजीर आजम ऑफिस की जानिब से जारी होने वाले बयान में कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसीक का फैसला करते हुए आइंदा 3 साल के लिए पाक फौज का सिपहसालार मुकर्रर कर दिया गया है। जारी नोटिफिकेशन में कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तौसीक का फैसला मुल्क और खित्ते में जारी अमन की कोशिशों के तसलसल के लिए किया गया है। याद रहे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने 29 नवंबर 2016 को पाक फौज की कमान संभाली थी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने फौजी करियर का आगाज अक्टूबर 1980 में 16 बलोच रेजिमेंट से किया था। जनरल कमर जावेद बाजवा कैनेडियन फोर्सेस कमांड एंड स्टाफ कॉलेज, अमेरिका की नेवल पोस्ट ग्रेजुएट यूनिवर्सिटी और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील हैं। जनरल कमर
قمر جاوید باجوہ نے اسکول آف انفینٹری اینڈ ٹیکٹس کوئٹہ میں انسٹرکٹر کی خدمات بھی انجام دی۔ انہوں نے کانگو میں پاکستانی دستے کی کمانڈ کی، جبکہ راولپنڈی کور کے چیف آف اسٹاف بھی رہ چکے ہیں۔ بھارت نے آبی دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بغیر اطلاع سیلابی پانی چھوڑ دیا ہے، جس کے نتیجے میں دریائے ستلج اور دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال ہے۔ مزید اس رپورٹ میں۔ بھارت نے آبی دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بغیر اطلاع سیلابی پانی چھوڑ دیا ہے، جس کے نتیجے میں دریائے ستلج اور دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال ہے۔ حکومت پنجاب نے سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے فوج کی خدمات طلب کر لی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے مراسلہ ارسال کرتے ہوئے پاک فوج کی 2 کمپنیاں طلب کی ہیں، جنہیں ضلع قصور میں دریائے ستلج کے علاقوں میں تعینات کیا جائے گا۔ دریائے ستلج میں 1988 کے بعد یہ ایک بڑا سیلاب ہوگا، جس سے ہزاروں ایکڑ زمین اور سینکڑوں دیہات متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتوں نے دریاؤں کے کناروں پر آباد لوگوں کو محفوظ مقامات کی جانب منتقل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر بہبود آبادی پنجاب ہاشم ڈوگر نے ہدایت کی ہے کہ دریائے ستلج کے کناروں پر بسنے والے لوگ فوری طور پر محفوظ علاقوں کی طرف نقل مکانی کر جائیں۔ ایمرجنسی صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ نے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ کر دیا ہے، جبکہ شہریوں کو دریاؤں میں نہانے اور کشتی رانی سے گریز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ کشمیر کی صورتحال پر اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے APC کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس کے دوران کہا گیا کہ ہمیں بھارت کو کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے سے روکنے کے لیے سفارتی محاذ پر پہلے سے تیار رہنا چاہیے تھا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی غیر حاضری میں جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت مسئلہ کشمیر پر بات چیت کے لیے اپوزیشن جماعتوں کی آل پارٹیز کانفرنس منعقد ہوئی۔ اجلاس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ کشمیر کے معاملے پر قوم سے مسلسل جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ نے یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ اور سیاسی جماعتوں کو کشمیر کی موجودہ صورتحال پر بریفنگ نہیں دی جائے۔ اجلاس کے دوران اپوزیشن جماعتوں نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا، جبکہ وادی میں بھارتی افواج کے مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی گئی۔ APC میں مطالبہ کیا گیا کہ حکومت پاکستان مقبوضہ کشمیر کی عالمی سطح پر بھرپور وکالت کرے۔ اجلاس کے دوران کہا گیا ہے کہ ہمیں بھارت کو کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے سے روکنے کے لیے سفارتی محاذ پر پہلے سے تیار رہنا چاہیے تھا۔ APC میں اعادہ کیا گیا کہ پاکستانی عوام کشمیریوں کے ساتھ ہے اور تمام اپوزیشن جماعتیں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتی ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں نے اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے مقبوضہ وادی میں کرفیو ختم کروانے کا مطالبہ کر دیا۔ حکومتی اقدامات کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا گیا کہ حکومت نے کشمیر پر پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں غیر سنجیدگی دکھائی، جبکہ مطالبہ کیا گیا کہ حکومت کریڈٹ لینے کے بجائے کشمیر پر عملی اقدامات کرے۔ APC میں یہ بھی کہا گیا کہ مسئلہ کشمیر پر پاکستان، بھارت اور کشمیری فریق ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں کا کہنا تھا کہ کشمیری عوام کے معاملے پر تمام جماعتیں فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں۔ اجلاس میں یہ بھی کہا گیا کہ پاک فوج بھارت کی کسی مہم جوئی کا جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ کچھ بات کریں گے مقبوضہ کشمیر میں اپنے پیاروں کی زندگیاں مشکل میں دیکھ کر منقسم کشمیری خاندانوں کے بچے، بچیاں، خواتین اور بزرگ بھارت کے خلاف احتجاج کے لیے نکل آئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنے پیاروں کی زندگیاں مشکل میں دیکھ کر منقسم کشمیری خاندانوں کے بچے، بچیاں، خواتین اور بزرگ بھارت کے خلاف احتجاج کے لیے نکل آئے۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل اور OIC سے جموں کشمیر میں انسانیت بچانے کے لیے فوری مدد کی اپیل کر دی۔ تفصیلات کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں مسلسل 15ویں دن ہندوستانی حکومت اور قابض افواج کی جانب سے جاری کرفیو، پابندیوں اور مواصلاتی نظام کے بند کیے جانے کے خلاف انٹرنیشنل فورم فار جسٹس اینڈ ہیومن رائٹس کے زیر اہتمام سینٹرل پریس کلب کے سامنے کشمیری منقسم خاندانوں کے سینکڑوں لوگوں نے احتجاجی دھرنا دیا اور ریلی نکالی۔ دھرنے میں بچوں، بچیوں اور خواتین نے منہ پر سیاہ پٹیاں باندھ کر شرکت کی اور کچھ دیر جموں کشمیر کے غم میں خاموشی اختیار کیے رکھی۔ دھرنے میں شریک خاندانوں نے بینرز اور خطبے اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر میں بھارتی مظالم، کرفیو کے نفاذ، ناکہ بندیوں، گرفتاریوں کے خلاف نعرے درج تھے۔ اس موقع پر مظاہرے میں شریک آزاد کشمیر کے سابق وزیر محمد حنیف ایوان نے ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 1947 میں سلامتی کونسل سے جو قرارداد منظور ہوئی تھی اس کے مطابق کشمیریوں کا ان کے حقوق دیے جائیں اور پوری دنیا یہ جان لے کہ پاکستان اور بھارت دونوں ایٹمی قوتیں ہیں اور کوئی ایک چھوٹا حادثہ بھی پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ ہم دنیا سے یہ مطالبہ کریں گے
کہ جو قرارداد 1948 میں سلامتی کونسل سے پاس ہوئی ہے اس قرارداد کے مطابق کشمیریوں کو حقوق دیے جائیں، اور جو ایک پورا جیل خانہ بنا چکے ہیں مقبوضہ کشمیر کو، 7 لاکھ بھارتی فوج ہے، ان فوجوں کو نکالا جائے اور کشمیریوں کو اپنی مرضی کے مطابق فیصلہ کرنے کا جو ان کا قومی بنیادی حق ہے ان کو حق دیا جائے، اور یہ ظلم سے ختم کیا جائے۔ اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان بھی اور ہندوستان بھی دونوں ایٹمی قوت ہیں، اور کوئی ایک ذرا سا حادثہ بھی پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ یہ جو آج کشمیر کی تباہی ہو رہی ہے، اگر دنیا نے توجہ نہ دی تو پھر کوئی دنیا کا کوئی خطہ بھی جو ہے وہ سکھ سے نہیں رہے گا۔ مظاہرے میں شریک ایک خاتون مشا خان کا کہنا تھا کہ کشمیر میں 15 روز سے کرفیو نافذ ہے، کھانے پینے کے لیے کچھ میسر نہیں، آخر کب تک ماؤں کے سامنے ان کے لخت جگر کو ذبح کیا جاتا رہے گا؟ اس پر اقوام متحدہ کیوں آواز نہیں اٹھا رہی؟ آخر ہم کب تک ظلم سہتے رہیں گے؟ آج 15 دن سے وہاں پر خوراک ہی نہیں، ان کو کچھ کھانے کے لیے دیا ہی نہیں جا رہا، اور ان پہ اتنا ظلم کیا جا رہا ہے کہ ان سب ماؤں کے سامنے ان کے لخت جگر کو ذبح کیا جا رہا ہے۔ آخر کب تک اقوام متحدہ اس بات پر چپ رہے گی؟ وہ آواز کیوں نہیں اٹھا رہی؟ کب تک ہم لوگ یہ ظلم سہتے رہیں گے اور ہمارے کشمیری شہید ہوتے رہیں گے؟ ہم اقوام متحدہ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس پہ قدم اٹھائیں کہ اور یہ ظلم ستم کو ختم کریں۔ کچھ بات کریں گے تحریک انصاف کی حکومت کو 1 سال مکمل ہو گیا۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات کے مطابق PTI قیادت نے پہلے برس ملک کو استحکام دیا اور دوسرے سال پاکستان کی تعمیر کے عزم کا اعادہ کیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ پہ۔ تحریک انصاف کی حکومت کو 1 سال مکمل ہو گیا۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات کے مطابق PTI قیادت نے پہلے برس مکمل کو استحکام دیا اور دوسرے سال پاکستان کی تعمیر کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اعوان کا کہنا تھا کہ حکومت کی 1 سالہ کارکردگی عوام کے سامنے رکھ دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سیاحت کو فروغ دینے اور مواصلات کے لیے نئی پالیسی بنائی۔ حکومت نے کئی ممالک کو ویزا آن ارائیول کی سہولت فراہم کی، جبکہ ٹیکس وصولی کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے عام شہریوں کو بھی ٹیکس نیٹ میں لائے۔ اس حکومت نے 1 سال میں محنت، دیانتداری اور درست سمت میں پالیسیز کا آغاز کیا اور ایسے بیج بوئے کہ جن کا ثمر انشاءاللہ عوام کی ترقی اور خوشحالی کی صورت میں سامنے آئے گا۔ حکومت کے لیے کفایت شعاری اور خود انحصاری کا راستہ مشکل ترین راستہ تھا، لیکن حکومت نے ایسی بنیادیں ڈالیں اور وہ فاؤنڈیشن لے کی، ایسی فاؤنڈیشن کو لے کرنے کے بعد ہم پورے امید ہیں کہ پاکستان کی انہی بنیادوں پہ بہتر معاشی پالیسیز، عوامی حقوق کا تحفظ اور گڈ گورننس کی عمارت تعمیر ہوگی۔ فردوس عاشق اعوان کا کہنا تھا کہ حکومت نے منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے اور ملکی خزانہ یا قوم کی دولت لوٹنے والوں کے گرد گھیرا بھی تنگ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے نوجوان پروگرام کا آغاز کیا۔ اسی طرح موجودہ حکومت نے جس طرح مسئلہ کشمیر کو بین الاقوامی سطح پر اجاگر کیا، ماضی میں ایسی مثال نہیں ملتی۔ ہم نے کشمیر کوس کے لیے سیاسی معاملات پس پش ڈال دیے اور اب وزیر اعظم عمران خان کشمیریوں کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے قائد اعظم کا سپاہی بن کے اس پاکستان کو ایک ایسا پاکستان بنانے کی جدوجہد کا آغاز کیا جہاں جس کی بنیاد ریاست مدینہ پہ ہو، جہاں رول آف لا ہو، جہاں یکساں انصاف ہو، جہاں مساوات کا نظام ہو، جہاں کرپشن فری سوسائٹی ہو، جہاں پہ ایکول رائٹس اور ایکول اپرچونٹیز ہوں، میرٹ ہو، اور یہ سب کچھ کرنے کے لیے جو پاکستان کے ہر ادارے کو ریفارمز کی ضرورت تھی، وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت کی روشنی میں
हर हुकूमत के इदारे के अंदर वो रिफॉर्म्स मुतारफ़ कराई गई और हर मिनिस्ट्री में जो आज हमने आपको फोल्डर दिया है और जो मुसलसल उन मिनिस्ट्रीज़ की यहाँ मैंने कहा था कि स्क्रॉल पे चलता रहे कि उनकी कारकर्दगी में आपको हर मिनिस्ट्री के रिफॉर्म एजेंडे के अंदर कुछ ना कुछ इनिशिएटिव नज़र आएंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब ने कहा है कि तब्दीली सरकार के 1 साल में भूख, बेरोजगारी और महंगाई का सैलाब आया। हुकूमती झूठ के पलंदे पर व्हाइट पेपर जारी करेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि तहरीक इंसाफ हुकूमत के 1 साल में महंगाई और बेरोजगारी का सुनामी आया। हुकूमत के पास झूठे दावों के सिवा कुछ नहीं था। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने हुकूमत पर तंज के तीरों से वार करते हुए ऐलान किया कि हुकूमत के झूठ को बेनकाब करने के लिए व्हाइट पेपर जारी करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फैसला किया है कि एक जामिया, एक कॉम्प्रिहेंसिव और डिटेल्ड जो आज झूठों का पलंदा छापा गया है उसके ऊपर वाइट पेपर नशर किया जाएगा और इसी हफ्ते जब हुकूमती अरकान और झूठ बोलेंगे और ज़्यादा अपनी कारकर्दगी के ऊपर रोशनी डालेंगे तो मुस्लिम लीग नून ने भी फैसला किया है कि एक जामिया कारकर्दगी का वाइट पेपर हम लोग भी इशू करेंगे। मरियम औरंगजेब का ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से कहना था कि शहबाज शरीफ को डॉक्टर्स ने आराम का मशवरा दिया है, वो ना आ सके तो मुस्लिम लीग नून का वफ्द शिरकत करेगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने कहा जो हुकूमत की कारकर्दगी तनकीदी नजर से देखे उसको बागी कहा जाता है या जेल में डाल दिया जाता है। क्या ये मदीने की रियासत है? वजीर आजम समझ लें कि अवाम ना पागल है ना बेवकूफ। सबसे पहले तो मैंने पहले आज सुबह भी कहा कि इमरान साहब आप समझ लें कि पाकिस्तान की आवाम ना बेवकूफ़ है और ना पागल है। 1 साल हो गया आपके तमाशे और आप कंटेनर से उतरे ही नहीं कि आप कोई कारकर्दगी करते और आज जो हुकूमती अरकान ने बयान दिया कि कुल माशी तरक्की के अंदर और माशी कारकर्दगी के अंदर अगर कोई कुल कारकर्दगी हुकूमत की है तो वो अंडे, कट्टे और मुर्गियों के साथ साथ बकरियों का इजाफा है। लेकिन ये नहीं बताया कि चलो अगर नालायक और नाअहल वजीर आज़म ने ये विजन दिया था कि माशी सूरत हाल को अंडे, कट्टे, मुर्गियों के साथ बेहतर करेंगे तो यही बता देते कि 1 साल में कितने अंडे, कट्टे, मुर्गियां और बकरियां दी हैं। कुछ बात करेंगे एहतसाब अदालत ने आसिफ अली जरदारी और फरियाल टालपुर के जुडिशल रिमांड में 5 सितंबर तक तौसीह कर दी। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर और जज के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। आसिफ अली जरदारी ने शिकायत की कि जेल वाले बहुत तंग करते हैं, नमाज भी नहीं पढ़ने देते। साबिक सदर के वकील लतीफ खोसा ने मौक्किल की बीमारियों का जिक्र करते हुए 1 क्लास देने की दरख्वास्त की। फरियाल टालपुर के वकील फारूक एच नाई की कुरानी आयात सुनने के लिए आईपॉड की इस्तदा की तो फाजिल जज ने कहा कि पहले जेल हुकाम से इजाजत लें। नैब प्रोसिक्यूटर सरदार मुजफ्फर ने नई दरख्वास्तों पर बात शुरू की तो जज मोहम्मद बशीर ने कहा कि जब आप कह चुके हैं कि ये आपसे मुतालिका मामला नहीं तो मौकिफ क्यों सुने। नैब प्रोसिक्यूटर बोले आप कैसी बात कर रहे हैं, नैब टीम ऑफिसर ऑफ दी कोर्ट है, अदालत को मौकिफ सुनना होगा। जज मोहम्मद बशीर ने सरदार मुजफ्फर के ऊंची आवाज में बोलने पर बरहमी का इजहार किया जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने माफी मांग ली। अदालत ने 17 में से 11 मुल्जिमान को रेफरेंस की नकूल फराहम करते हुए समाअत 5 सितंबर तक मुलतवी कर दी। कुछ बात करेंगे बन्नू की ताजिर एसोसिएशन पोलियो मुहिम के बायकॉट के मामले पर 2 धड़ों में तकसीम हो गए हैं, जहां मोबाइल ट्रेडर विंग, ट्रेवल एजेंसी विंग, बैटरी एंड इलेक्ट्रॉनिक विंग ने हड़ताल से लाताल्लुकी का ऐलान करते हुए कहा कि पोलियो मुहिम को निशाना बनाना मरकजी ट्रेड एसोसिएशन का गलत कदम है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ताजिर एसोसिएशन पोलियो मुहिम के बाइकाट के मामले पर 2 धड़ों में तकसीम हो गए हैं। वज़ीर आज़म की इंसदाद पोलियो मुहिम के फोकल पर्सन बाबर बिन अता ने पोलियो मुहिम के खिलाफ प्रोपेगेंडा नाकाम बनाने पर मीडिया का शुक्रिया अदा किया है। बन्नू की ताजिर एसोसिएशन पोलियो मुहिम के बाइकाट के मामले पर 2 धड़ों में तकसीम है, जहाँ मोबाइल ट्रेडर विंग, ट्रेवल एजेंसी विंग, बैटरी एंड इलेक्ट्रॉनिक विंग ने हड़ताल से लाताल्लुकी का ऐलान करते हुए कहा कि पोलियो मुहिम को निशाना बनाना मरकजी ट्रेडर्स एसोसिएशन का गलत कदम है। दूसरी जानिब सदर बन्नू ट्रेडर्स एसोसिएशन शाह वजीर खान अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और उनकी जानिब से पोलियो मुहिम के बाइकआउट का ऐलान वापस नहीं लिया गया। वाज़ेह है कि बन्नू में ताजिरों ने प्रोफेशनल सेल्स टैक्स के खिलाफ नाकाबिल फ़हम तौर पर इंसदाद पोलियो मुहिम का बाइकआउट कर दिया था। ताहम मुल्क भर में शदीद तनकीद के बाद बन्नू ताजिर एसोसिएशन के 3 विंग्स ने पोलियो बाइकआउट खत्म करने का ऐलान किया है। बन्नू में रवा साल अब तक पोलियो के 20 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। ऐसे में पोलियो मुहिम के बाइकआउट के खतरनाक नताइज बरामद हो सकते हैं। बन्नू में रवा साल अब तक पोलियो के 20 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय रियासती दहशतगर्दी जारी, 15वें रोज भी कर्फ्यू और दीगर पाबंदियां बरकरार हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय हुक्काम की रियासती दहशतगर्दी जारी है। मुसलसल 15वें रोज भी मकबूजा वादी में कर्फ्यू और दीगर पाबंदियां बरकरार हैं। इंटरनेट सर्विस मुअत्तल है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक श्रीनगर का मारूफ इलाका लाल चौक आज भी वीरान है, जहां सड़कों से ट्रैफिक गायब है। भारत मुखालिफ एहतजाज रोकने के लिए जगह जगह भारतीय फौज तैनात है। KMS का कहना है कि कर्फ्यू के बावजूद कश्मीरियों के भारत मुखालिफ मुजाहरे जारी हैं, जो पाकिस्तानी परचम थामे आजादी के हक में और गो इंडिया गो के नारे लगा रहे हैं। कश्मीरी शहरियों के मुताबिक पूरे दिन में कर्फ्यू में महज 1 घंटे की नरमी से शदीद परेशानी का सामना है। वादी की खराब सूरत हाल में बच्चों को स्कूल भेजना नामुमकिन हो गया है। इधर सीनियर हुर्रियत रहनुमाओं समेत मुख्तलिफ सियासी रहनुमा भी बदस्तूर नजरबंद हैं या जेलों में कैद हैं। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।